देखने वाले और सुनने वाले दोस्त अहबाबों को प्रोफेसर शहबाज अब्बास की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? ठीक है, खैर वफियत से हैं? एक सादा सा इंसान, एक साफ पोश इंसान जिसका नाम है प्रोफेसर शहबाज अब्बास, जिसने जब भी किया गरीबों के लिए किया। इंसान अगर एक शख्स को धोखा देता है तो ऐसे समझें पूरी इंसानियत को धोखा देता है। हाय हाय हाय। क्योंकि प्रोफेसर शहबाज अब्बास जब भी हाजिर होता है लाखों सबूतों के साथ आता है, और जब भी हाजिर होता है एक कमाल अमल और खूबसूरत टोटका लेके आता है। नाज़रीन, एक ऐसी परी जिसका नाम लक्ष्मी होगा, और एक ऐसी अजली जिसका नाम, उसकी बेटी का नाम अजली होगा। ये जब भी हाजिर होती है अजली के साथ हाजिर होती है, लेकिन ये अकेली नहीं आती। जी बिल्कुल, जी बिल्कुल। यानी कि लक्ष्मी को बुलाओ अजली साथ आती है, अजली को बुलाओ तो लक्ष्मी साथ आती है। अजली लक्ष्मी की बेटी है। अजली की जो उम्र होगी, छोटी बेटी इसकी कम से कम 1 साल या 2 साल उम्र होगी, लेकिन ये आपसे बात करेगी जैसे लक्ष्मी आपसे बात करेगी, ऐसे ही आपसे अजली बात करेगी। और जब ये निशानी तलब करेगी लक्ष्मी, साथ अजली भी आपको निशानी देगी, यानी कि दोनों माँ और बेटी आपको दोनों ही निशानी तलब करेगी। क्योंकि प्रोफेसर शहबाज अब्बास अमलियात और तलिस्मात का शहनशाह और बादशाह है। अमल वो जिसकी तासीर हो, अमल वो जिसकी ताकत हो, अमल वो जिसकी कुव्वत हो, अमल वो जब इंसान नक्श लिखे और वो नक्श थरथराए, हरकत करे, झूमे, नाचे। मेरे पास जितने आते हैं दोस्त अहबाब, दूर दूर से राब्ता करते हैं, इंडोनेशिया, यूके, इटली, बड़े बड़े मुल्कों से उनका राब्ता होता है, और यही कहते हैं कि प्रोफेसर साहब, क्या ये अमूमन परी होती है? क्या ये हकीकत परी होती है? क्या हमारे पैसे लग चुके हैं, पैसे ज़ाया हो चुके हैं? क्या ये सच में परी होती है या हमारे हकीकत में पैसे लग चुके हैं? प्रोफेसर साहब, हमारे यही एक सवाल है। अगर ये एक सवाल का जवाब आप देते हैं, हम आपकी बैयत पढ़ते हैं, हम आपके मुरीद हो जाएंगे, हम पूरी जिंदगी आपके गुलाम हो जाएंगे। अगर एक सवाल का जवाब आप देते हैं, क्या ये परी होती है? मैंने कहा जी बिल्कुल। मैंने कहा जी बिल्कुल। आप ऐसा करें, अपनी आंखें बंद करें, चाहे आप वीडियोस कैमरा खोल लें, वीडियोस कैमरा खोल के अपनी आंखें बंद करें। वो जैसे ही आंखें बंद करते हैं, मैं यहाँ से मंतर तंत्र जंतर की तादाद पूरी करता हूँ। 1 से 2 मिनट के अंदर अंदर उनको जब हाजिरी होती है, जब वो दीदार करते हैं, कहते हैं प्रोफेसर साहब, जितनी भी गुजरी जिंदगी नागवार गुजरी, आप वाकई सच्चे आमिल और अमलियात और तलिस्मात के बादशाह हैं। हमें हाजिरी हो चुकी है, हमें दीदार भी हो चुका है। हाय हाय हाय। मैं बात को लंबा नहीं करना चाहता, मैं यही चाहता हूँ जितना हो सके इन छोटू इन जहलू आमलों से बचे, और जितना हो सके किसी से धोखा ना खाएं, ना किसी को धोखा दें। बस जब आप किसी को धोखा नहीं देंगे तो आपको भी धोखा किसी से नहीं मिलेगा। क्योंकि प्रोफेसर शहबाज अब्बास अमलियात और तलिस्मात का बादशाह है। मैंने जब भी वीडियोस बनाई गरीबों के लिए बनाई, मैंने जब भी आंख खोली गरीबों के लिए आंख खोली, मैंने जब भी एक वादा किया खुदा से कि किसी से धोखा नहीं करूँगा, मैंने जब भी वादा किया, एक कलाम किया, जब भी हलफ उठाया, सिर्फ और सिर्फ गरीबों के लिए
اٹھایا. یہی کے غریب دو چار الفاظوں میں مجھے یاد کر بیٹھے. یہ ایک ایسا عمل ہے, یہ ایک ایسا لکشمی دیوی کا عمل ہے. ایک خوبصورت پری ہوگی جس کا نام لکشمی ہوگی اور اس کی بیٹی کا نام ازلی ہوگا. جو ازلی ہوگا اس کی 1 سال عمر ہوگی, جو لکشمی ہوگی اس کی کافی سال عمر ہوگی. آپ سے آئے گی, ہم کلام ہوگی, آپ سے پوچھے گی آپ مجھے کیوں بلایا. آپ نے کہنا میں نے پروفیسر شہباز عباس کا عمل کیا, کیونکہ پروفیسر شہباز عباس باتوں کا شہنشاہ نہیں, علمات اور طلسمات کا شہنشاہ ہے. یہ ایک ایسی ویڈیو ہے, یہ ایک ایسا عمل ہے, یہ ایک ایسی ویڈیو ہے, یہ ایک ایسا عمل ہے. یا تو آپ کی زندگی بن جائے گی, یا تو آپ کی بچوں کی زندگی بن جائے گی, یا تو آپ کی بڑوں کی زندگی بن جائے گی, یا تو 2-4 الفاظوں میں ہمیں یاد کر بیٹھیں گے, یا تو پوری زندگی ہمیں یاد کر بیٹھیں گے. کیونکہ پیسہ ہی پیسہ ہوگا, کیونکہ آپ کی گاڑیاں ہی گاڑیاں ہوں گی, کیونکہ آپ کے نوکر ہی نوکر ہوں گے. جیسے آپ سپنوں میں دیکھتے ہیں وہ سپنا آپ کا سچا ہونے والا ہے, کیونکہ یہ ایک ایسا عمل ہے, یہ ایک ایسا عمل ہے. جیسے جیسے ہی کریں گے آپ کے جسم میں ایک طاقت آتی جائے گی. آپ خود کہیں گے واقعی پروفیسر شہباز عباس کا عمل ایک سچا ہوتا ہے. پروفیسر شہباز عباس خود سچا ہے, اس کی ویڈیوز بھی سچی ہے, اس کی چینل بھی سچا ہے. ہائے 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 دوستو, ایک ویڈیوز میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں جو لکشمی آپ کو دیدار کرائے گی, ہاتھ کے دیدار کرائے گی, جس کے 2 دانت ہوگے. یہ اس کی ویڈیوز ہے, یہ اس کی ویڈیوز ہے جو کہ جس کے 2 دانت ہیں, جو ہنس کے بات کر رہی ہے, جو کہ جس کا میں نے آپ کو دیدار کیا. یہی ہوگی جو حاضر ہوگی. یہ نقش آپ کو نظر آ رہا ہوگا. اس نقش کو آپ نے رات کو 1:25 پہ الو کے خون سے لکھنا ہے, اور الو کے چونچ سے لکھنا ہے, الو کے خون سے لکھنا ہے, اور الو کی چونچ سے لکھنا ہے. لکھ کے آپ کو رات کو 1:25 پہ جلا دینا ہے. جیسے ہی جلائیں گے, جیسے ہی جلائیں گے, اور یہ عمل آپ نے واش روم میں کرنا ہے. واش روم میں وہ نقش جلائیں گے اور لکھیں گے بھی آپ واش روم کے اندر. دروازہ بند کر دینا ہے, حصار لازمی لگانا ہے. جیسے ہی جلائیں گے, جیسے ہی جلائیں گے, جیسے ہی جلائیں گے, جیسے ہی جلائیں گے, رات کو 1:25 پہ لکشمی اور اس کی بیٹی ازلی حاضر ہوگی. ہائے ہائے ہائے. آپ سے پوچھے کہ مجھے کیوں بلایا, نقش کیوں جلایا. آپ نے کہنا مجھے نشانی طلب کرو. نشانی میں یہ وائٹ کلر کے نگ دے گی, جو کہ ویڈیوز میں آپ کو نظر آ رہے ہوں گے. یہ نگ آپ نے رکھ لینے, قرار لینا ہے, آنے جانے کے راستے پوچھنے ہیں. یہ کب آتی ہے, کب جاتی ہے, کون کون سا کام کرتی ہے, تمام قوانین پوچھنے ہیں. کب کب آتی ہے, کب کب جاتی ہے. دوستو اگر یہ عمل نہیں کر سکتے ہم سے کروا سکتے ہیں, جو کہ ہمارا نمبر ہے 03,000 84,8487.